बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: खैबर में यहूद के किलों की तादाद कितनी थी? जवाब: खैबर में यहूद के किलों की तादाद 6 थी। सवाल: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का जिस्म कैसा था? जवाब: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का जिस्म दुबला पतला था। सवाल: बनु उमैया के दौर में कुरान मजीद के किस ज़बान के तर्जुमे का जिक्र मिलता है? जवाब: बनु उमैया के दौर में कुरान मजीद के बर्बर ज़बान में तर्जुमे का जिक्र मिलता है। सवाल: आयतुल कुर्सी कुरान मजीद की किस सूरत में है? जवाब: आयतुल कुर्सी कुरान मजीद की सूरत बकरा आयत नंबर 255 में है। सवाल: किस सूरह को 10 बार पढ़ने से पूरे कुरान मजीद का सवाब मिलता है? जवाब: सूरह यासीन को 10 बार पढ़ने से पूरे कुरान मजीद का सवाब मिलता है। सवाल: आखिरी खुतबे के अल्फाज कौन से सहाबी दोहरा रहे थे? जवाब: हज़रत रबी बिन उमैया बिन खल्फ। सवाल: अल्लाह ताला की वो कौन से नबी हैं जिनकी 4 पुश्तों को नबुवत का शर्फ हासिल हुआ? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की 4 पुश्तों को नबुवत का शर्फ हासिल हुआ। सवाल: सबसे पहले सुभान अल्लाह किस हस्ती ने कहा और क्यों किया था? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले सुभान अल्लाह कहा जब इनमें रूह फूंकी गई। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कितना अरसा हयात रहे? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम 175 साल हयात रहे। सवाल: मकड़ी के नाम पर किस सूरत का नाम दिया गया है? जवाब: मकड़ी के नाम पर सूरत अनकबूत का नाम दिया गया। सवाल: जन्नत में जन्नती किस शक्ल में दाखिल होंगे? जवाब: हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इसकी सूरत पर पैदा फरमाया। इनकी लंबाई 60-60 हाथ थी। तो जो भी जन्नत में दाखिल होगा वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सूरत पर होगा और इसकी लंबाई 60 हाथ होगी। सवाल: कुरान में आयात तस्बीह कितनी है? जवाब: कुरान में आयात तस्बीह 100 है। सवाल: शेखुल इस्लाम किस सहाबी को कहा जाता है?
जवाब, शेखुल इस्लाम हज़रत अबू ज़र गफ़ारी को कहा जाता है। सवाल, रिस्क लाने वाले फरिश्ते का क्या नाम है? जवाब, रिस्क लाने वाले फरिश्ते का नाम हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम है। सवाल, दुनिया में सबसे पहले किसने तलाक दी थी? जवाब, दुनिया में सबसे पहले हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने तलाक दी थी। सवाल, जन्नत का फल सबसे पहले कौन से नबी खाएंगे? जवाब, जन्नत का फल सबसे पहले हज़रत अब्बुल हदा रज़ी अल्लाह अन्हा खाएंगे। सवाल, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम किस तरह हलाक हुई थी? जवाब, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम बादल के कड़कने की आवाज़ से हलाक हुई थी। सवाल, मन सलवा किस नबी की उम्मत पर उतारा गया? जवाब, मन सलवा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत पर उतारा गया। सवाल, हज्जाज कराम ईद की नमाज कहाँ अदा करते हैं? जवाब, हज्जाज कराम ईद की नमाज अदा नहीं करते। सवाल, दुनिया के किस मुल्क में सबसे ज्यादा डॉक्टर्स हैं? जवाब, चीन में। सवाल, कौन सी किताब पढ़ने से नजर तेज होती है? जवाब, कुरान पाक। सवाल, तमाम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हों किस दिन लाजमी कैलूला करते थे? जवाब, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हम अजमाइन जुम्मे के दिन नमाज जुम्मा के बाद खाना खाते और कैलूला किया करते थे। सवाल, इस्लामी रियासत के सरबराह को खलीफा के अलावा और क्या कहते हैं? जवाब, इस्लामी रियासत के सरबराह को खलीफा के अलावा अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। सवाल, वो कौन सी सूरत है जो गम दूर करती है? जवाब, सूरह अलम नशरा। सवाल, जमल के माने क्या हैं? जवाब, जमल के माने ऊंट है। सवाल, हिजर अस्वद की शक्ल गोल है या बेजुई? जवाब, हिजर अस्वद बेजुई शक्ल का एक सिया पत्थर है। सवाल, तहज्जुद की नमाज सुन्नत है या नफल है? जवाब, सुन्नत और नफल दोनों है।
سوال: سورہ بقرہ کون سے غیر مذہب کے لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتی ہے؟ جواب: یہودیوں کو۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جس میں سے دھواں نکلتا ہے لیکن وہ گرم نہیں ہوتی؟ جواب: برف میں سے دھواں نکلتا ہے لیکن وہ گرم نہیں ہوتی۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ ابو جہل مردود کا سر کس نے قلم کیا تھا؟ جواب: حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ابو جہل کا سر قلم کیا تھا۔ سوال: مقام ابوا سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کون واپس لائی تھی؟ جواب: حضرت ایمن رضی اللہ عنہا واپس لائی تھیں۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لباس میں کون سا رنگ پسند تھا؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لباس سبز اور سفید رنگ پسند تھا۔ سوال: کون سی قوم ننگے ہو کر مجمع کی شکل میں غسل کیا کرتی تھی؟ جواب: بنی اسرائیل قوم ننگے ہو کر مجمع کی شکل میں غسل کیا کرتی تھی۔ سوال: تاریخ اسلام میں سب سے پہلے گول شکل والے درہم کس صحابی نے بنوائے؟ جواب: تاریخ اسلام میں سب سے پہلے گول شکل والے درہم حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے بنوائے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی سے حضرت ایوب علیہ السلام کا کیا رشتہ تھا؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی حضرت ایوب علیہ السلام کی والدہ تھیں۔ سوال: مدین قوم کے بتوں کا بڑا بت کون تھا، نام کیا تھا؟ جواب: مدین قوم کے بتوں کا بڑا بت بعیل بت تھا۔ سوال: کس کے بلانے پر نفل نماز توڑ سکتے ہیں؟ جواب: ماں کے بلانے پر نفل نماز توڑ سکتے ہیں۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو پینے کے لیے پانی کا بندوبست کیسے کیا؟ جواب: باحکم الہی اپنا عصا پتھر پر مارا جس سے 12 چشمے پھوٹ پڑے۔ سوال: حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے گھوڑے کا کیا نام تھا؟ جواب: حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے گھوڑے کا نام ذوالجناح تھا۔ سوال: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے بعد سب سے زیادہ احادیث کس ام المومنین سے مروی ہیں؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے بعد سب سے زیادہ احادیث ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہیں۔
سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی موجودگی میں کتنے نکاح کیے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی موجودگی میں ایک بھی نکاح نہیں کیا۔ سوال: سومناتھ مندر کو تباہ کر کے محمود غزنوی کس لقب سے مشہور ہوئے؟ سوال: سومناتھ مندر کو تباہ کر کے محمود غزنوی بت شکن کے لقب سے مشہور ہوئے۔ سوال: رات کے وقت کون سی چیز کھانے سے نیند اچھی آتی ہے؟ جواب: کھجور۔ سوال: کون سی چھوٹی سورت ہے جس میں ابرہہ کی شکست اور ابابیل کا ذکر ہے؟ جواب: سورہ فیل میں ابرہہ کی شکست اور ابابیل کا ذکر ہے۔ سوال: 120 اونٹوں پر کتنی زکوٰۃ لاگو ہوتی ہے؟ جواب: 120 اونٹوں پر ایک بکری کی زکوٰۃ لاگو ہوتی ہے۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جن کو بلیوں کا باپ کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: ابرہہ جس نے کعبہ پر چڑھائی کی کون سے مذہب کا پرجوش حامی تھا؟ جواب: ابرہہ جس نے کعبہ پر چڑھائی کی عیسائیت مذہب کا پرجوش حامی تھا۔ سوال: ایک غلام کے ہاتھ ایک کافر نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انگور کے گچھے بھجوائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھانا شروع کیے۔ غلام فوراً بول پڑا، یہ ایسا کلام ہے جو یہاں کے باشندے نہیں بولا کرتے۔ یہ واقعہ پڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کون سا سفر آپ کے ذہن میں آتا ہے؟ جواب: سفر طائف۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔